बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह खत्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। और आज हमने बात करनी है कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के मुख्तसर दावाजात। मिर्ज़ा गुलाम कादियानी असल में था क्या, आज तक हम इसी सोचो विचार के अंदर हैं। और आज दिल किया कि कादियानी मर्दों से हम सवाल करें कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी आखिर में था क्या। बहुत अरसा हो गया रिसर्च करते हुए, मिर्ज़ा गुलाम कादियानी की किताबों को पढ़ते हुए। मिर्ज़ा गुलाम कादियानी की जौन सी भी किताब उठाएं, दावाजात की हमें भरमार मिलती है। और कायनात माफी हा की हर चीज बनने का दावा मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को था। चंद दलाइल और हवालाजात यहाँ पेश करते हैं और सवाल करते हैं हम कादियानी मर्दों से कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी था क्या। यहाँ पर सबसे पहला हवाला रूहानी खज़ाइन जिल्द नंबर 20 है। इसका हवाला लेके आया हूँ और इसके सफ़ा नंबर 229 यानी 229 के ऊपर मिर्ज़ा गुलाम कादियानी लिखता है, कृष्ण रुद्र गोपाल तेरी महमा गीता में लिखी गई है। मिर्ज़ा गुलाम कादियानी अपने आप के लिए दावा ये करता है कि मेरे खुदा ने मुझे कृष्ण रुद्र गोपाल के नाम से याद किया है कि तू रुद्र गोपाल है और कृष्ण भी है। अब यहाँ पर सवाल ये है कि कादियानी मर्दई मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को मसीह मऊद का एक जो मिर्ज़ा कादियानी का दावा था, सैकड़ों दावाजात में से एक दावा मसीह मऊद होने का था और दीगर दावाजात में से एक दावा ये रुद्र गोपाल का है जो मैंने अभी आपके सामने पेश किया है। एक मासूमाना सवाल है कि आप मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को मसीह मऊद कहते हैं, रुद्र गोपाल क्यों नहीं कहते। दूसरा हवाला यहाँ पर मैं पेश करता हूँ। रूहानी खज़ाइन जिल्द नंबर 22 है और ये कादियानी मर्दों की वेबसाइट के ऊपर आपको ये किताब मिल जाएगी। इसके सफ़ा नंबर 738 यानी 738 के ऊपर मिर्ज़ा कादियानी का एक शेर लिखा है, किरमे खाकी हूं मेरे प्यारे ना आदमजाद हूं। किरम कीड़े को कहते हैं, खाकी मिट्टी को कहते हैं, मिट्टी का कीड़ा। और मिट्टी का कीड़ा आम तौर पे आप हजरात जानते होंगे, हमारे पंजाब के गांव देहातों के अंदर जब बारिश होती है तो एक मिट्टी का कीड़ा निकलता है जिसको पंजाबी जुबान में गुंडोया कहते हैं, गुंडोया। तो किरमे खाकी होने का मिर्ज़ा कादियानी दावा कर रहा है कि मैं किरमे खाकी हूं। और इसी शेर के आखिर के अंदर मिर्ज़ा कादियानी का बहुत ही अनोखा दावा है, किरमे खाकी हूं मेरे प्यारे ना आदमजाद हूं, ना आदम जाद, ना आदमजाद यानी मैं इंसान का बच्चा नहीं, ना आदमजाद हूं यानी इंसान का बच्चा, इंसान का बेटा, इंसान दा पुत्र मैं नहीं हूं। इसका तर्जुमा आप किसी जुबान के अंदर भी कर लें या किसी पैराए के अंदर भी कर लें, यही बनता है कि मैं इंसान का बच्चा नहीं, मैं गंडोया हूं, मैं इंसान का बच्चा नहीं हूं। ये दो दावाजात यहाँ पे आपको मिलते हैं। कादियानी मर्दों से सवाल है कि तुम लोग मसीह मऊद कहते हो, मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को गंडोया क्यों नहीं कहते, किरमे खाकी क्यों नहीं कहते। ये सवाल है मासूमाना, आजिज़ाना। और दूसरा सवाल ये है कि तुम मसीह मऊद कहते हो मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को, तुम ये क्यों नहीं कहते कि मिर्ज़ा जी आप तो इंसान के बच्चे ही नहीं हैं, आप तो आदमजाद तो नहीं है आप। क्योंकि मिर्ज़ा कादियानी का ये भी दावा है, जिस मुंह से मिर्ज़ा कादियानी ने यह दावा किया कि मैं मसीह मऊद हूं, उसी मुंह से यह भी दावा किया कि मैं गंडोया हूं, मैं इंसान का बच्चा नहीं हूं, मैं कृष्ण हूं, मैं रुद्र गोपाल हूं।
عجیب سی بات ہے کہ تم نے مرزا قادیانی کے ایک دعوے کو لے لیا، دیگر دعوی جات کو چھوڑ دیا، آخر کیوں؟ ابھی بات یہاں پہ ختم نہیں ہوتی۔ یہ تذکرہ کتاب، یہ دیگر الفاظ کے اندر اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ قادیانی مرزائیوں کا قرآن، قادیانی مرزائیوں کی الہامی کتاب، چونکہ مسلمانوں کی جو الہامی کتابیں ہیں وہ 4 ہیں: تورات، زبور، انجیل اور قرآن حکیم۔ قرآن حکیم کے اوپر وحی کا دروازہ منقطع ہو گیا، جبکہ وحی کا دروازہ قادیانی مرزائیوں نے آ کے کھولا، اور مرزا قادیانی نے کہا کہ میرے اوپر بھی وحی نازل ہوتی ہے، تو مرزا قادیانی کی تمام وحیوں کو یہاں پہ جمع کر دیا گیا۔ اس کے صفحہ نمبر 568 کے اوپر آپ جا کے دیکھیے، مرزا قادیانی کہتا ہے کہ مجھے وحی نازل ہوئی ہے، اور یہاں پہ اس کا دعویٰ وہ لکھا ہوا ہے کہ امین الملک جے سنگھ بہادر، جے سنگھ بہادر صاحب ہیں جی، یہ سکھوں کا اور ہندوؤں کے وہ بن گئے ہیں کوئی بڑے۔ اور یہ جو ابھی یہ کتاب میں نے آپ کو دکھائی تھی، روحانی خزائن جلد نمبر 22، اسی کے صفحہ نمبر 522 یعنی 522 کے اوپر مرزا غلام قادیانی کا ایک بہت انوکھا دعویٰ ملتا ہے، آریوں کا بادشاہ۔ وہ کہتا ہے کہ میں آریوں کا بادشاہ ہوں۔ اب دیکھیے، ہندوؤں کا بادشاہ اور وہ بن رہا ہے آریوں کا بادشاہ۔ آریہ لوگ، آریہ سماج ہندوؤں کا وہ ایک گروہ ہے، تو وہ ان کا بادشاہ بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ ہمارا یہاں پہ سوال ہے کہ قادیانی مرزائی مرزا قادیانی کو آریوں کا بادشاہ کیوں نہیں کہتے؟ مٹی کا کیڑا کرمے خاکی کیوں نہیں کہتے؟ تم انسان کے بچے نہیں ہو، نہ آدم زاد ہو کیوں نہیں کہتے؟ تم مرزا قادیانی کو کرشن بھگوان کیوں نہیں کہتے؟ تم مرزا قادیانی کو رودر گوپال کیوں نہیں کہتے؟ اور مرزا غلام قادیانی کے بے شمار دعویٰ جات ہیں، وہ تو ایک لمبی لسٹ ہے، وہ پھر کبھی کسی اور موقع کے اوپر ہم پیش کریں گے۔ مرزا غلام قادیانی نے نہ صرف خدائی کا دعویٰ کیا، کہا کہ میں خدا ہوں، میں اللہ ہوں، عین اللہ ہوں، میں خدا کا بیٹا ہوں، ولد اللہ ہوں، اس طریقے سے خدا کی بیوی بننے کا دعویٰ۔ پھر نیچے اتریں تو جناب مرزا قادیانی نے تمام 1,24,000 انبیاء اور رسول ہونے کا دعویٰ کیا، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام نبی ہونے کا دعویٰ۔ یہ سمجھ لیں کہ 1,24,000 لگ بھگ یہ دعویٰ جات ہو گئے۔ اس کے بعد کوئی مقدس ہستی وہ اسلام کی اس نے نہیں چھوڑی، کسی بھی مذہب کی مقدس ہستی کو نہیں چھوڑا، کسی بھی مذہب کی، سب کا ہونے کا دعویٰ مرزا قادیانی نے کیا۔ اور دیگر بہت سے دعویٰ جات ہیں، جن میں سے چند دعویٰ جات ہم نے یہاں پہ آپ کے گوش گزار کیے۔ یہ ایک معصومانہ سوال ہے، کوئی لڑائی نہیں، کوئی جھگڑا نہیں، صرف سوچ و بچار کا آپ کو موقع دیا جا رہا ہے کہ سمجھیے۔ ہمیں آپ لوگوں سے کوئی اختلاف کوئی ذاتی نہیں ہے کہ ہم آپ سے الجھیں یا مطلب آپ سے لڑائی کریں، بلکہ آپ کو سمجھانا مقصود ہے کہ سمجھیے، حقیقت دیکھیے، اپنی کتابوں کو دیکھیے۔ سکرین کے اوپر بھی آپ کو اصل حوالہ جات، اصل سکین دکھائی دے رہے ہیں۔ یہ کتابیں وہ ہیں جو آپ کی گھروں کے اندر موجود ہیں، آپ کی لائبریریوں کے اندر موجود ہیں، آپ کے ویب سائٹ کے اوپر alislam.org کے اوپر موجود ہیں۔ ان چیزوں کو دیکھ کر بھی آپ کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لیں تو یہ کوئی انسانیت تو نہیں ہے۔ سوچئے، سمجھیے کہ اتنے دعویٰ جات میں سے ہو کر ایک دعوے کو آپ نے پکڑ کے سامنے دنیا میں لہرا دیا، مسیح موعود ہم مانتے ہیں، امام مہدی مانتے ہیں، مجدد مانتے ہیں۔ یہ تو مرزا قادیانی کے بکھرے ہوئے ہزاروں دعویٰ جات میں سے چند دعویٰ جات ہیں جو آپ پکڑ پکڑ کے لہرا کے دکھا رہے ہیں کہ ہم مسیح موعود مانتے ہیں جی، مرزا جی کو امام مہدی مانتے ہیں، مجدد مانتے ہیں۔ یہ تو ہزاروں دعویٰ جات میں سے چند دعویٰ جات ہیں، تو دیگر دعویٰ جات کا کیا کریں گے؟ ان کو کہاں پہ ڈالنا ہے؟ ان کو کس کھاتے میں ڈالیں گے آپ؟ یقینی بات ہے کہ آپ کو سوچنا پڑے گا اور ہمیں جواب دینا پڑے گا۔ سوچئے، ہم بھی سوچ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، ہمیں تو کچھ نہیں سمجھ آئی۔
हमें मिर्जा जी की को बहुत पढ़ा, उनकी किताबें देखी, बहुत पढ़ा, बहुत रिसर्च की, हमें आज तक नहीं समझ आई कि मिर्जा जी असल में थे क्या। ये आपने हमें बताना है, क्योंकि आप तो उनको अपना मसीह मऊद मानते हैं और आप रुद्र गुबार तो मानते नहीं है, मिर्जा जी को मिट्टी का कीड़ा तो मानते नहीं है, और आदमजाद हूं ये भी नहीं मानते, और जय सिंह बहादुर भी आप नहीं मानते, आर्यों का बादशाह भी आप नहीं मानते, सिर्फ मसीह मऊद मानते हैं। तो बहरहाल आपसे तो हम पूछेंगे, आप हमें जवाब देंगे, हमें इंतजार रहेगा। हम बसा औकात अपने यूट्यूब के चैनल खत्म नबूवत टाइम्स के ऊपर लाइव आते हैं, तो लिंक वायरल किया जाता है। आप हजरात जो हमारी वीडियो देखें, जो अहमदी मुसलमानों की जुबान के अंदर कादियानी और मरज़ई जिनको कहा जाता है, कोई आज की वीडियो का कोई जवाब देना चाहे तो लाइव स्ट्रीम के अंदर आके लाजमी इसका जवाब दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपका। दुआ को रहिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन पर क्लिक कर लें, ताकि कोई भी नई सी वीडियो आए तो आप तक पहुंच जाए। दुआ को रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।